हसन अयूबी हमारे साथ मौजूद हैं। हसन, पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में दहशत गर्दों के ठिकानों पर हमले किए हैं और खुदकुश धमाकों के जवाब में पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में कार्रवाई की है। आप क्या समझते हैं, पाकिस्तान ने दो टोक वाज़ेह तौर पर ये मैसेज दे दिया है अफगानिस्तान को भी और भारत को भी कि अब पाकिस्तान मुज़ाकरात नहीं करना चाहता, जैसा सलूक पाकिस्तान से किया जाएगा वैसा ही जवाब मिलेगा? जी बिल्कुल, पाकिस्तान का बहुत सख्त और भरपूर जवाब है। ये फितनल खारिज को, फितनल हिंदुस्तान को, अफगानिस्तान को और इन तमाम के जो सुप्रीम कमांडर है नरेंद्र मोदी, उन तमाम को पाकिस्तान ने बड़ा दो टोक जवाब दिया है। और पाकिस्तान ने ये जो कार्रवाइयाँ की हैं, ये इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाइयाँ की थी, जिसके ऊपर पाकिस्तान ने जो फितनल खारिज और दाइश खुरासान के जो 7 दहशतगर्द कैंप्स हैं, इन ठिकानों को इंतहाई दुरुस्ती के साथ जो है वो टारगेट किया है, निशाना बनाया है। और ये तमाम की तमाम कार्रवाइयाँ इंटेलिजेंस बेस्ड थी, जिसका बुनियादी मकसद जो था वो सिर्फ और सिर्फ जो दहशतगर्द अनासर हैं उनको निशाना बनाना था। इससे किसी किस्म की कोई सिविलियन कैजुअलिटी नहीं है, बल्कि इस वक्त तक हमने जिनको भी टारगेट किया है वो सिर्फ दहशतगर्द थे, वो जो फितनल ख्वारिज और फितनल हिंदुस्तान के लोग हैं। और पाकिस्तान ने ये भी एक पैगाम दिया है कि पाकिस्तान के जो शहरी हैं उनकी जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान की अवलीन तरजीह है। और पूरी हुकूमत जो अफगानिस्तान की है उसको हमने बार बार जो है उनसे मुतालबा किया कि अपनी जिम्मेदारियां पूरी करें, अपनी सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ जो दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होने से रोकें, लेकिन उनके काम के ऊपर झूठ तक नहीं देंगी। तो फिर पाकिस्तान ने आलमी बरादरी के साथ जो है रुजू किया, लेकिन फिर भी वो अपनी जो रवायती हटदर्मी है अफगान तालिबान उसको जारी रखे हुए हैं। तो फिर अब पाकिस्तान जो है वो अमन तो चाहता है, लेकिन अपनी सरजमीन और अपने शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ पर किसी किस्म का कोई समझौता नहीं करता। तो इसी वजह से पाकिस्तान ने आज भरपूर जवाब दिया है। इस वक्त तक की जो इतलात है, इन 7 ठिकानों में 28 जो ये दहशतगर्द थे ये जहन्नम वासिल हो चुके हैं। अभी एग्जैक्ट जो इनका डेथ टोल है वो तो बाद में आएगा, लेकिन जो ये इंडियन प्रॉक्सीज के तौर पर काम कर रहे थे, इनको जहन्नम वासिल करना बड़ा जरूरी था। क्योंकि देखिए, इन्होंने रमजान मुबारक के महीने का तकद्दुस का भी ख्याल नहीं रखा। बन्नू के अंदर आप देखें जिस तरीके से इन्होंने हमला किया, इमाम बारगाह को इस्लामाबाद के अंदर जो है वो निशाना बनाया, जहाँ पर लोग नमाज अदा कर रहे हैं। यानी और ये जो नेक्सस है भारत का, अफगान तालिबान का, फितना खवारिश का, इनको कितना बड़ा मैसेज गया है आज के पाकिस्तान के खिलाफ आप बेशक मुत्तहद हो जाए, लेकिन हम तैयार हैं जवाब देने के लिए। जी, मैंने पहले अर्ज किया था कि जो सुप्रीम कमांडर है अफगानिस्तान की अबूरी हुकूमत का या फितनल ख्वारिज और फितनल हिंदुस्तान का, वो नरेंद्र मोदी है। वो जो है वो डॉलर्स जो है वो उनके ऊपर उसकी बारिश कर रहा है, जिसके ऊपर ये पाकिस्तान के खिलाफ ये कार्रवाइयां कर रही हैं। क्योंकि अफगानिस्तान के अंदर कोई इकॉनमी है नहीं, ये वॉर इकॉनमी है और वो लोग पैसे के लिए दे विल सेल देयर मदर्स। और इसी वजह से देखिए, इनका कोई दीन मजहब नहीं है। इन्होंने पाकिस्तान के अंदर इबादत गाहों के अंदर, मसाजिद के अंदर, मदरसों के अंदर ये टारगेट करते हैं। मासूम शहरी जो कि अल्लाह ताला के हुजूर सजदा रेज होते हैं, वहां पर जाके धमाके करते हैं। तो ये तो काबिल कत्ल है, ये वाजिबुल कत्ल लोग हैं। इनके साथ जो पाकिस्तान कर रहा है वो बिल्कुल दुरुस्त किया है पाकिस्तान ने। और देखिए, ये तालिबान का नाम जो इस्तेमाल करते हैं, ये बेसिकली ये तालिबान नहीं है, ये ख्वारिज है, ये फितनल ख्वारिज है। और बिल्कुल दुरुस्त काम हमने इनका रखा है। और दाइश खुरासान जो है वो भी हालिया हमलों के अंदर जो इमाम बारगाह का हमला था, इसके अंदर वो जो उनके लोग मुलव्वस पाए गए। और वो भी बेसिकली उजती कातिल हैं, जो उनको पैसे दे वो उसके लिए काम करते हैं। तो लिहाजा पाकिस्तान ने ये बड़ा दो टोक जो है वो पैगाम दिया है कि अपने शहरियों की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ रियासत पाकिस्तान की अवलीन तरजीह है। हमारी अफवाज जो है दे सेकंड टू नन। बड़ा अच्छा इनको सबक सिखाएंगे इंशाल्लाह। अब मुज़ाकरात वगैरह का जो मामला है ये अब किस्सा पारीना हो चुका है, मामला जो है वो बहुत बढ़ चुका है। अब जैसी उनकी तरफ से जो है वो रवैया होगा, वैसे ही उनको जवाब मिलेगा। और इस पर पाकिस्तान विल शो नो मर्सी। जी। और आप समझते हैं कि अफगान अबूरी हुकूमत जो खित्ते की बड़ी ताकतें हैं या फिर दोस्त ममालिक हैं, अब उनको इंगेज करेगी? देखिए, उनको इंगेज करें। हम तो पहले ही अपना मौक़िफ़ जो है और अपना मुकदमा तमाम खित्ते की ताकतों के सामने लेकर जा चुके हैं। हमने चाइना को इन्वॉल्व किया, हमने सऊदी अरब को इन्वॉल्व किया, हमने कतर को इन्वॉल्व किया, हमने टर्की को इन्वॉल्व किया। देखिए, पाकिस्तान के पास
اس وقت جو ہے وہ ملٹری سپریمیسی ہے. پاکستان ڈومینیٹ کرتا ہے. جو پہلے بھی کشیدگی ہوئی تھی اس میں افغانستان پاکستان کا جو ہے وہ بال بھی گیلا نہیں کر سکا. پاکستان نے تباہ کر دی ان کے ٹھکانے. یہ اپنی پوسٹیں چھوڑ کے بھاگے ہیں اور آج بھی پاکستان کا اپر ہینڈ ہے. اس کے باوجود اور حسن صاحب افغانستان تو دور کی بات ہے، بھارت پورا زور لگانے کے بعد پاکستان کا بال بیکا نہیں کر سکا. مار کے حق میں ساری دنیا نے دیکھا. بریگیڈیئر صاحب، پاکستانی عوام کی جان و مال کی حفاظت اولین ترجیح ہے. وزارت اطلاعات کی جانب سے اسٹیٹمنٹ بھی دیا گیا. آپ کیا سمجھتے ہیں اس پاکستانی عوام کی جان و مال کی حفاظت کے لیے مستقبل میں بھی پاکستان کی جانب سے دہشت گردوں کے خلاف اس طرح کی کارروائیاں افغانستان میں کی جائیں گی؟ دیکھیں، پاکستان کے عوام کی جان و مال کی حفاظت، پاکستان کی ٹیریٹوریل جغرافیکل باؤنڈری کی حفاظت، یہ پاکستان کے آئین کے مطابق سیکورٹی فورسز کی بہت بڑی ذمہ داری ہے اور وہ اس کے لیے بہت پروفیشنل طریقے سے کام کر رہے ہیں. اور اس کے لیے پاکستان کے اندر یا پاکستان کے باہر جہاں بھی ضرورت پڑے گی وہ جائیں گے، عمل کریں گے، اور ہم نے عمل کر کے دکھا دیا. ہم نے بہت کوشش کی کہ افغان طالبان کو سمجھ آ جائے، لیکن ان کو صرف ڈنڈے کی زبان سمجھ آتی ہے. یہ اجرتی قاتل ہیں. ان کا کام صرف پیسہ لوٹنا، بلیک میلنگ کرنا، بھتہ خوری ہے. ان کو کوئی مذہب سے تعلق نہیں ہے. یہ مذہب کا غلط استعمال کرتے ہیں. ابھی بھی جو مذہب کے قانون بنائے ہیں وہ اسلام کے منافی ہیں. اس لیے ان کو افغان طالبان کو سمجھ آ جانی چاہیے. دے مسٹ لرن ٹو لیو ان دا کامونٹی آف نیشن. 4 سال میں کسی دنیا میں ان کے سفارتی تعلقات نہیں ہیں. نہ انہوں نے الیکشن کروائے ہیں، نہ جمہوری حکومت بنائی ہے، نہ ان کا عوام کا کوئی انہوں نے کوئی کام کیا ہے، ہیومن رائٹس کی بات کی ہے، خواتین کے حقوق کی بات کی ہے. کوئی ان کا تعلق نہیں ہے. نہ ایتھنک بیلنس گورنمنٹ ہے. صرف پشتون نے بیٹھ کے پورے باقی جو ہزارہ اردو تاریخ سب پہ یہ حکومت کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے یہ کمزور حکومت ہے. اس لیے میں یہ بات کرتا ہوں ان کا علاج یہی ہے. اور یہ جو پاکستانی یہ جتوادیوں بیٹھے ہیں، ان کا پاکستان تک کی ذمہ داری ہے کہ یہ اگر ہمارے خلاف خیال اٹھاتے ہیں ان کو جہاں بھی ہوں وہاں گھوس کے مارو ان کو، اور اتنا مارو کہ ان کے کمر توڑ کے رکھ دو. اور یہی پاکستان نے ابھی فیصلہ کیا، اور یہ پاکستان کو بلکہ وہ کچھ عرصہ پہلے ہی کر لینا چاہیے تھا. انہوں نے مجبور کیا، اور انڈیا بڑا خوش ہوگا کہ وہ 2 اسلامی قوموں کا آپس میں لڑ رہے ہیں. یہ افغان طالبان رجیم کو سمجھنا چاہیے. انڈیا کیا ان کا کبھی خیر خوف ہو سکتا ہے؟ کبھی نہیں ہو سکتا. یہ مسلمانوں کے باہر بھائی مسلمانوں کے ساتھ کیا حال کر رہے ہیں، سکھوں کا کیا حال کر رہے ہیں، کرسچن کا منی پور میں کیا کر رہے ہیں، اینٹلنگ موومنٹ میں لڑائی کر رہے ہیں. گلوبل ٹیررسٹ ملک ہے. ان کو سمجھ آنی چاہیے، لیکن ان کو سمجھ نہیں آتی. وہ صرف پاکستان دشمنی میں افغانستان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، صرف اس لیے. ادروائز ان کا ان سے کوئی تعلق نہیں. پاکستان کے پاس تمام ملٹری مین کیپیسٹی کیپیبلٹی ہے. اگر انڈیا کی اتنی بڑی فوج کو پاکستان 2 دن کے اندر شکست فوج دے کے گھٹنوں پہ دیکھنے پہ مجبور کر دیتا ہے تو یہ تو کچھ بھی نہیں. ان کے پاس کیا ہے؟ نہ فوج ہے، نہ ایئر فورس ہے، نہ ان کے پاس کچھ اور ہے. یہ بنچ آف ریڈ کرنے والے لوگ ہیں، تو اٹیک کیا اور بھاگنے والے لوگ ہیں، اور ان کے پاس نہ فائٹنگ کیپیبلٹی ہے. اس لیے ان کو سمجھ آنی چاہیے. اب ان کو پتہ چلے گا جب ایئر فورس ان کو ٹکا کے مارے گے ٹھکانوں میں. ان کے پاس جو ہمارے پاس ایک ہی انفارمیشن ہے. ہم نے بڑی کوشش کی، بٹ آئی تھنک انف از انف. پانی سر سے گزر گیا ہے. کوئی مذاکرات ان سے نہیں ہوں گے. ان کے مذاکرات جب ہوں گے جب افغان طالبان جھنڈا ریز کریں گے وائٹ، اور ہمارے مسلمان ملکوں سے منتیں کریں گے کہ ہم انکنڈیشنل پہلے کمٹمنٹ کرتے ہیں، رائٹنگ دیتے ہیں، آئندہ ہم کراس بارڈر ٹیررزم نہیں کرنے دیں گے، اور ان خواتین کو پیچھے دھکیلیں گے، ان کے خلاف قانونی کارروائی بھی کریں گے، تب پاکستان کا مذاکرات کرے گا. ادروائز ان کو علاج ڈنڈا، اور ان کو ڈنڈا سر پہ لگے گا تو یہ وہی زبان کرے گا.